बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अनोखा अंदाज। मैं आपका होस्ट जमाल सिद्दीकी। उम्मीद करता हूँ आप खुश व खुर्रम होंगे। आज की जो सबसे बड़ी खबर है वो है मरियम नवाज़ की गिरफ्तारी के हवाले से। पूरी मुस्लिम लीग नवाज़ की क़यादत सिर्फ इस शशोपंज में है कि अगर मरियम नवाज़ को गिरफ्तार कर लिया जाता है तो उसके बाद फिर कौन होगा जो मुस्लिम लीग नवाज़ की क़यादत संभालेगा। क्या हमजा शहबाज शरीफ होंगे जिनको ज़मानत मिल गई और वो बाहर आ गए। हमने देखा कि पीडीएम के प्लेटफॉर्म से मरियम नवाज़ ने यकदम शोहरत हासिल की और मंजर आम पर आ गई, मुस्लिम लीग की क़यादत करने लगी। और मुस्लिम लीग नवाज़ की क़यादत उस वक्त करने लगी जब शहबाज शरीफ को जेल पहुंचा दिया गया, हमजा शरीफ को जेल पहुंचा दिया गया। मगर एन उस वक्त में हमजा शरीफ की बेल हुई जब मरियम नवाज़ उरूज पर थी और हमजा शरीफ ने आते ही मरियम नवाज़ की साख के ऊपर पाँव रख दिया। कहने वाले ये कहते हैं कि इस वक्त सेनेट के इलेक्शंस में जो हार हुई है, पीपल्स पार्टी का जो स्मार्ट मूव था उसको नीचे करने में पीएमएलएन का बड़ा हाथ है और उसमें हमजा शहबाज शरीफ का बड़ा हाथ है। सोशल मीडिया पे इस तरह के मुतादिद सवालात गर्दिश कर रहे हैं और मुतादिद राय गर्दिश कर रही हैं। हम आपको इसकी तफसील बताएंगे अपने इस वीलॉग में। अगर आपने अब तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करें ताकि आपको मालूमाती वीडियोज़ मिलती रहें और इन ऐसे सवालों के जवाबात मिलते रहें जो आपके भी जहनों में गर्दिश करते नज़र आ रहे हैं। आखिर ऐसी क्या बात है कि मरियम नवाज़ की ज़मानत मनसूख होने वाली है। चौधरी शुगर मिल्स में वो बेल पर थी, उनको कहा गया था कि वो तहकीकाती इदारों से, टीम से जो है वो कोऑर्डिनेशन में रहें और उनको मदद फराहम करें, मगर ऐसा नहीं हुआ। नैब ने आज एक पटिशन फाइल की, दरख्वास्त जिसे कह लें आप, और उनकी ज़मानत मनसूख करने के बारे में कहा गया। ये उस वक्त हुआ जब सेनेट के इलेक्शन में बुरी तरह नाकामी हुई पीडीएम को। पीडीएम की वाहिद जमात पीपल्स पार्टी जिसने बड़ा स्मार्ट मूव किया और उस स्मार्ट मूव को रोंदने में पीएमएलएन का हाथ है। इस पीएमएलएन की अंदरूनी चपकलिश ने जो है वो इस तरह का किरदार अदा किया। आखिर ये अंदरूनी चपकलिश है क्या? क्या मरियम नवाज़ और हमजा शरीफ हैं जिनकी वजह से सेनेट के इलेक्शंस में हारे? इसके हवाले से हम बात करते हैं। और सबसे पहले इसमें इस पूरे सिनेरियो में आपको मैं बताऊं कि आज तीनों लीडरान, जो बड़े लीडरान थी, उनकी एक टेलीफोनिक कन्वर्सेशन हुई। उसके हवाले से अहम नुकात हैं जो आपकी खिदमत में पेश करूं। उसके बाद फिर मैं मरियम नवाज़ की तरफ भी आता हूं और उनके हवाले से भी बताता हूं। आज फजलुर रहमान, आसिफ अली जरदारी और नवाज़ शरीफ साहब के दौरान टेलीफोनिक कन्वर्सेशन हुई और उसमें इस बात को देखा गया कि आखिर किसकी तरफ से कौन से वो सेनेट के जो अरकान थे जिन्होंने इस तरह की बैलेटिंग की, वोटिंग की कि जिसके बाद वो मनसूखी हो गए। एक तरफ ये कहा जा रहा है कि जो पीपल्स पार्टी है उनके चंद रहनुमाओं ने ऐसे लोगों को इशारा दिया था कि जिनकी तरफ से ये ख़तरा था कि वो हुकूमत की तरफ मिल जाएंगे। इस वजह से उन्होंने नामों पे मोहर लगाने को कहा था, जिस पे ये कर दिया। अब ये एक अलग बात है कि 2007 के स्टांस को लेके, ये सुप्रीम कोर्ट के वर्डिक्ट को लेके ये बात करें कि वोटर की नीयत जाहिर हो रही है। खैर, इट्स अ डिफरेंट स्टोरी, हम इस बात पे जाते ही नहीं। सवाल सिर्फ ये है कि वो 7 लोग ही क्यों थे? और फिर जब डिप्टी चेयरमैन का काम हुआ, वोटिंग हुई, तो उसमें वही 7 लोग थे क्या जिन्होंने हुकूमत के आफरीदी साहब को जो है वो वोट कर दिया? अब्दुल गफूर हैदरी साहब को क्यों, मौलाना गफूर हैदरी को क्यों जो है वो वोट नहीं किया गया? तो आखिर ये सवाल तो बनता है और इस सवाल का जवाब जो है वो आपके जहनों में भी है और हम आपको सिर्फ ये बताएं कि ये एनालिसिस भी है कि एक तरफ अगर मैं कहता हूँ कि उन 7 लोगों के ऊपर खदशा जाहिर किया जा रहा था तो उन्होंने बिल्कुल ऐसे ही काम किया, उन्होंने अपनी डिग्निटी शो की। अब उस डिग्निटी को जो है मुजफ्फर हुसैन शाह साहब ने जो है वो रोन दिया, तो वो एक अलग बात है। अब इसके खिलाफ अदालत में भी जाया जाएगा और इसका फैसला भी आएगा। मगर इस वक्त सादिक संजरानी ने हल्फ उठा लिया है। डिप्टी चेयरमैन की पोस्ट पर पीटीआई के लोग आ चुके हैं। आफरीदी साहब जो फाटा से जिनका ताल्लुक रहा है और डिप्टी चेयरमैन की पोजीशन पे आ चुके हैं। पहली बार पाकिस्तान की तारीख में पहली बार ऐसा हुआ है कि फाटा का कोई डिप्टी चेयरमैन सेनेट में इतने ऊंचे लेवल पे आया है। खैर, ये तो खुशाइन बात है, इलेक्शंस में होता रहता है और ये पीटीआई को सहरा जाता है। हम किसी की तरफदारी नहीं कर रहे हैं, हम सिर्फ ये बताना चाह रहे हैं कि हुकूमत चारों शाने चित हो चुकी थी सेनेट में, मगर इनके अपने पीडीएम के अपने ही मसलों ने उनको उल्टा कर दिया, उनकी बाजी उलट गई।
جب سینٹ کا چیئرمین اناؤنس ہو گیا صادق سنجرانی اور ان ووٹوں کی جو کہہ لیں ڈسکوالیفائی ہوگا اس کے بعد، تو پھر تو وہی لوگ جو ہیں وہ منحرف ہوگا شاید. اب آپ سمجھیں گے کہ شاید وہ ان کو پریشر میں لے کے یہ کام کیا گیا، یا ان کو پہلے سے ہی پریشرائز کیا گیا تھا جس کی وجہ سے ان کو جو ہے کہا گیا کہ ناموں پہ مہر لگائی جائے. تو ایسا پاسبل نہیں ہے، یا ہو بھی سکتا ہے. یہ سوال تو آپ کا ہے. یہ ویڈیو پوری دیکھیے گا، میں آپ کو اس میں اور بہت سی چیزیں اور حقائق پر مبنی چیزیں بتاؤں گا. ہم آپ کو یہ بتائیں کہ اس وقت اپوزیشن پارٹیز کے اہم رہنماؤں کی طرف سے سوشل میڈیا پہ اس طرح کی بات کی جا رہی ہے کہ جس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز میں تو چپکلش چلی ہی تھی، مگر اس مسلم لیگ نواز کے اندرونی طور پر حمزہ شریف کے لوگ اور مریم نواز کے لوگ آپس میں ہی لڑائی کی کیفیت ہے ان میں. انہوں نے ووٹ دینے سے اس طرح کا حربہ کیا جس سے پی ڈی ایم کی ساکھ کو نقصان پہنچے. پوری پی ڈی ایم سے مسلم لیگ نواز کی وجہ سے الیکشن ہار گئی. حالانکہ جیتا ہوا الیکشن کیسے ہار گئی؟ تینوں لیڈران نے جو بات کی ہے اس میں کہا کہ اپنی اپنی پارٹی کی جو ہے وہ رپورٹ منظر عام پر لے کر آئیں گے، پی ڈی ایم میں ڈسکس کریں گے. اور مولانا فضل الرحمان نے تو یہ بھی کہہ دیا کہ لانگ مارچ کا کوئی مقصد نہیں ہے اگر تو ہم اسمبلیوں سے استعفے نہیں دیتے. اب دیکھنا یہ ہے کہ استعفے دیے جائیں گے یا نہیں، اور اس کے بعد لانگ مارچ کہاں ہوگی، اسلام آباد یا پھر راول پنڈی. ایک جماعت کا یہ بھی کہنا ہے کہ اسلام آباد کے لیے جایا جائے گا مگر پنڈی کے لیے الگ گروہ ہوگا، وہ اسی جماعت میں سے نکلے گا اور وہاں پہ جا کے یہ کام کرے گا. اب سینیریو یہ ہے کہ اس وقت دیکھنا یہ ہے کہ اسلام آباد جائیں گے اور پنڈی کی طرف جہاں پہ اشارہ ہے اور جس کے بارے میں مریم نواز نے جس طریقے سے اور جتنی آزادی سے اداروں کو تنقید کا نشانہ بنایا، تو اس بار ادارے ان کے ساتھ کیا کریں گے؟ اب تک تو اداروں نے ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی. کیا واقعی لانگ مارچ میں کریں گے، جو کہ تمام شبہات کو جو ہے ختم کر چکے ہیں ادارے، اور جو ان کی سیاست تھی مریم نواز کی کہ ادارے جو ہیں وہ ان کے پیچھے ہیں؟ ایسا نہیں ہوا. خان صاحب کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ احساس پروگرام اتنا بڑا، اتنا وائڈ رینج پروگرام ہے جو کہ عوام کی سہولت کے اوپر بنا دیا، ڈیزائن کر دیا، مگر معلومات نہیں ہے. معلومات دے دیں تو میرا خیال ہے کہ عوام بھی ان کے ساتھ ہوگی. سینٹ کے الیکشنز میں تو جیسے تیسے کر کے انہوں نے اکثریت حاصل کر لی، مگر اگر جنرل الیکشنز ہو گئے تو اس بار بالکل یکسر مختلف ہوگی بازی، کیونکہ اس وقت تک عوام کو وہ سیٹسفائی نہیں کر پائے ہیں. اتنا بڑا پروگرام شروع کرنے کے بعد بھی عوام تک رسائی نہیں ہے. ہمارے ایک سبسکرائبر نے ایک کامنٹ کیا کہ آپ گورنمنٹ کے اچھے کاموں کے اوپر کیوں نہیں بات کرتے، آئی پی پیز کے اور ایل این جی کے کانٹریکٹس کے بارے میں بات کریں. تو دیکھیں ابھی بھی بجلی تو پھر بڑھ گئی ہے. پچھلے دور میں 2.5 سال میں جتنی بڑھی ہے تو وہ تو کہیں پہ بھی نہیں گئی. آئی پی پیز کے کانٹریکٹس کو جو ریوائز کرنے کی بات ہے، اب تک وہ پینڈنگ میں کیس گئے ہوئے ہیں، حل نہیں نکل رہا. جوڈیشل ریفارمز کا سب سے بڑا مسئلہ ہے. جوڈیشل ریفارمز اگر ہو جائیں تو ان تمام کرپٹ زدہ اداروں کو صحیح کیا جا سکتا ہے اور ان کو قانون کے انڈر لا کے ان سے عوام کا جو لوٹا ہوا پیسہ ہے وہ بھی واپس لیا جا سکتا ہے، اور ان انڈیویجول افراد سے لیا جا سکتا ہے جو اس کا باعث بنے ہیں. اگر پی ڈی ایم کی 11 جماعتوں نے اتحاد کیا ہے تو ہم اس بات کے اوپر راضی ہیں کہ عمران خان نے ان کو بڑا ٹف ٹائم دیا. اس ٹف ٹائم کو اور ٹف کرنے کے لیے ان کو کچھ اصلاحات کرنی پڑیں گی، اور خاص طور پہ اپنے منسٹرز کو یہ بتانا پڑے گا کہ عوام میں جا کے عوامی سہولیات